अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदहुम बिबअदिन लहुद्दिमत सवामिउ व बिअउ व सलवातु व मसाजिदु युज़करु फ़ीहा इस्मुल्लाहि कसीरा वलयंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरहु इन्नल्लाहा लक़विय्युन अज़ीज़ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं जनाब मज़हर क़ादरी साहब का और मेरे सारे नाज़रीन का इस्लामी तरीके से इस्तक़बाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी मैंने आपके सामने सूरह हज सूरा नंबर 22 की आयत नंबर 40 मैंने तिलावत की है कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी एक ही कम्युनिटी को मुकम्मल ताकत वाला बना देते तो ऐसा होता कि वो दूसरे लोगों की इबादत गाहों को मिसमार कर देते। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हर जगह पर कुछ ताकत दी है ताकि थामे रखे, वरना ऐसा होता कि चर्चेस, गुरुद्वारे, इबादत खाने और मस्जिदें आपस में गिरा ली जाती और लोग फसादात में मुब्तला हो जाते। इस आयत में बताया जा रहा है कि यकीनन फसाद के बीज को खत्म करने के लिए कुरान मजीद में हल दिया गया है और हमेशा फसाद को कंडम किया गया है। तो इंशाअल्लाह आज हम इबादत गाह को जो टारगेट बनाकर जहां कहीं पर भी, चाहे वो मुस्लिम की हो चाहे गैर मुस्लिम इबादत गाहें हो, जहां कहीं भी मासूम को कत्ल किया जाए और खास तौर से इबादत गाह के अंदर तबाही मचाया जाए, इसको हरगिज हरगिज कोई भी मजहब पसंद नहीं करता। इंशाअल्लाह आपके सवालात और हमारे जवाबात की रोशनी में और भी बात वादे हो जाएगी। शुक्रिया मदरी साहब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, इन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं और जानते हैं इनका सवाल। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम मोहतरम। अस्सलाम वालेकुम साहब। जी खुश आमदीद। जी अल्हम्दुलिल्लाह। कौन? फहीम बोल रहा हूं बॉम्बे से। जी फहीम बोल रहा हूं बॉम्बे से। जी फहीम साहब बताइए। मेरा सवाल ये है जी कि मस्जिदों के बाहर जी कुछ मजार शरीफ रहती है जी और मजार शरीफ के बाद में वो लोग बाहर से नमाज से निकलते हैं जी। और बाद में इस पे सज्जे वगैरह करते हैं, सर टेकते हैं और दुआएं मांगते हैं। जी नमाज से निकल कर बाहर आते हैं जी जी। और बाहर ये रुक अदा करते हैं। तो ये कहाँ तक सही है सर? जी बेहतर, बहुत शुक्रिया फहीम साहब, आपने सवाल किया। हम आज इबादत गाह के एहतराम से मुताल्लिक बात कर रहे हैं। इबादत गाह की क्या अहमियत है, किस तरह के काम होने चाहिए, किस तरह के काम नहीं होने चाहिए, इससे मुताल्लिक बात कर रहे हैं हम। और एक कॉलर से भी बात करते हैं। हेलो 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 जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ वालेकुम सलाम सर। जी मोहतरम, कौन और कहाँ से? जी मैं मुबश्शिर अनवर बोल रहा हूँ। जी मुबश्शिर साहब। जी मेरा दो सवाल है। जी एक सवाल तो ये है कि जैसे कभी हमको मौका मिले कि दूसरे मजहब के इबादत गाहों पर नमाज पढ़ने का, तो क्या मैं वहाँ अदायगी कर सकता हूँ? अच्छा जी। और दूसरा सवाल ये है कि सुना जाता है कि किसी मजार पर, सूफी के मजार पर औरतों का जाना बेहतर नहीं है। क्या ये कहाँ तक मजहबी रोशनी में कहाँ तक दुरुस्त है? बेहतर बेहतर, बहुत शुक्रिया भाई आपने कॉल किया। मदनी साहब, दोनों सवाल हमें मौसूल हुए हैं जिनमें कम बेश इसी तरह की बात की गई है। मसाजिद का एहतराम और उनकी नमाज, वहाँ पर नमाज वगैरह अदा करना, और दीगर मज़ाहिब के इबादत गाहों पर क्या हम नमाज अदा कर सकते हैं वहाँ पर, और ख़वातीन का दरगाहों को या कब्रस्तान को या कहीं जाना या शौहर की कब्र पर ही क्यों ना हो, क्या जाना दुरुस्त है, इसकी इजाज़त दी गई है या ममानियत है इसकी? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हम ऐलान कर रहे हैं कि हम सवाल टॉपिक पर लेंगे, तो अभी जो सवालात हमारे पास आए हैं इसमें से जो टॉपिक से मुताल्लिक है वो सवाल ये है कि इबादत गाह किसे कहते हैं, यानी कि जहां पर एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत हो और कुरान और सही अहादीस के मुताबिक जहां पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत की जाए, असल वो इबादत गाह कहलाती है। और उस इबादत गाह का एहतराम के बारे में आज गुफ्तगू हम आपके सामने कर रहे हैं। तो अभी जो सवालात हमारे पास आए हैं वो सवालात की रोशनी में मैं ज्यादा उसमें डिटेल जाना नहीं चाहता, क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो टॉपिक है वो है इबादत गाह का एहतराम। के हाल में जो हम वाकयात हम देख रहे हैं या एक पब्लिक हरासान है, हर मजहब का आदमी आज इबादत गाह में भी जाने परेशान हो रहा है। लोग पहले से घरों में परेशान हैं, लोगों को सुकून नहीं है। अब लोग चाहते हैं कि अपनी अपनी इबादत गाह में जाकर सुकून हासिल करें, लेकिन आज का इंसानियत वाला, आज का जो इंसानियत दुश्मन है, जो इंसानों का दुश्मन बन चुका है एक इंसान दूसरे इंसान का, तो वो इबादत गाहों को भी नहीं छोड़ता और वहां पर आकर बमबारी की जा रही है, वहां पर भी कत्ले आम हो रहा है। हम ऐसे वाकयात पर आज गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। ज्यादा से ज्यादा हमारी गुफ्तगू इसी पर रहेगी। इंशाअल्लाह हम और सवालात के जवाब देंगे। ये सवालात बहुत अहम है। इंशाअल्लाह हम फिर किसी और मौके पर इस टॉपिक से मुताल्लिक गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन, और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल क्या है। हेलो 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 जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मोहतरम, कौन और कहाँ से?
میں اندلیب شادانی بول رہا تھا اڑیسہ. جی اندلیب صاحب بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا سوال یہ ہے جی کہ میں نے سنا ہے اگر مسجد نہیں جا پائے جی تو گھر میں اپنے فیملی کو لے کے جماعت سے نماز پڑھیے. جی جی تو کیا ہم اپنی بیوی اور بچوں کو لے کے پڑھ سکتے ہیں؟ اچھا جی اگر بیوی پڑھی تو کہاں کھڑی ہوگی؟ اچھا جی بہت اور دوسرے میں جی صلاۃ جو تکبیر ہے جی وہ کون دے گا؟ جی جی جو تکبیر پڑھتے ہیں ہم لوگ جی نماز سے پہلے جی اس کو کون دے گا؟ بیوی دے گی یا بچے؟ جو بچہ میرا 15 سال کا ہے اچھا اور ایک 12 سال کا ہے. بہتر بہتر بہت شکریہ اندلیب صاحب آپ نے اوریسا سے ہمیں کال کیا. مدنی صاحب اگر مسجد جانے میں کسی طرح کا کوئی عذر شرعی ہو تو مسجد نہ جا پائے ہوں تو کیا گھر پر جماعت کا اہتمام ہو سکتا ہے؟ اور احباب میں بیوی بچے سبھی ہوں اور ان میں سے اگر عمر کو نہیں پہنچتے ہیں بچے بالغ نہیں ہوں تو تکبیر کون کہیں گے؟ بیوی بھی کہہ سکتی ہے کیا تکبیر؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی نے مسجد کے احترام سے متعلق سوال کیا ہے کہ اگر میں مسجد کا احترام تو کرتا ہوں لیکن حالات کبھی ایسے بنتے ہیں کہ مسجد جا نہیں پاتا. ویسے سب سے پہلے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر آپ پڑھیں گے صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داؤد کتاب الاذان کتاب الاقامہ کہ جس مسجد کی اذان بغیر لاؤڈ اسپیکر کے جو اذان ہوتی ہے اگر وہ سنائی دے یعنی گھر آپ کا اتنا قریب ہو تو ایسے وقت پر آپ کے لیے بہت ہی ضروری ہو جاتا ہے کہ آپ مسجد میں ہی جا کر نماز ادا کریں. اگر گھر مسجد سے لگ کر ہو تب بھی آپ کو چاہیے کہ مسجد میں جا کر نماز ادا کریں. یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرا گھر تو مسجد کو لگا ہوا ہے. تو زیادہ سے زیادہ جس کو کہتے ہیں سنت مؤکدہ، ویسے بعض علماء نے اس کو فرض اور واجب تک کہا ہے لیکن اس بارے میں سب سے احوط فتویٰ یہ دیا جا سکتا ہے یا مسئلہ ہے کہ یہ سنت مؤکدہ ہے مسجد میں جا کر نماز پڑھنا. اگر کوئی گھر میں بھی ادا کرتا ہے تو نماز ہو جائے گی، جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے تو جماعت کا ثواب بھی مل جائے گا لیکن مسجد میں پڑھنے والوں کو زیادہ ثواب ملے گا، یہ بات پکی ہے. اب اگر کوئی گھر میں رہ کر نماز پڑھتا ہے تو صحیح بخاری کے اندر 3 احادیث ہمیں ایسی ملتی ہیں کہ جس کے اندر یہ بتایا گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وہ آدمی جو نماز پڑھتا ہے اور سو جاتا ہے اور دوسرا آدمی وہ ہے جو مسجد کو جاتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسجد کو جاتا ہے وہ بہتر ہے. اس حدیث کی روشنی میں معلوم یہ ہوا کہ جو گھر میں پڑھتا ہے آپ نے اس کی نماز کا انکار نہیں کیا. اس کا مطلب نکلا کہ نماز مسجد گھر میں اگر کوئی نماز پڑھتا ہے تو وہ جائز ہے لیکن بہتر وہی ہے جو مسجد میں جا کر نماز پڑھی جائے. اب اگر گھر میں نماز پڑھتے ہیں تو عورتوں کو پیچھے ٹھہرائیں گے نہ کہ بازو، بچوں سے بھی پیچھے ٹھہرائیں گے. اور جو تکبیر ہوگی وہ ایک 12 سال کا اور 15 سال کا بچہ جس کو اقامت کہتے ہیں وہ اقامت 12 سال کا اور 15 سال کا بچہ بھی دے سکتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحیح بخاری کی روایت کے مطابق بنو سالم کا ایک محلہ تھا جہاں پر صرف 8 سال کا بچہ نماز کی امامت کروا رہا تھا. اگر بچے میں اتنی سمجھ ہو، بچے بہت جلد میچور ہو جاتے ہیں، کافی اچھی سمجھ اور سنجیدگی ہوتی ہے. اگر بچے کو اچھی معلومات ہو، کلمات اچھے یاد ہوں تو آپ 9 سال والے بچے سے بھی اقامت کروا سکتے ہیں. ماشاءاللہ تو آپ کا بچہ 12 اور 15 سال کا ہے تو آپ اقامت اس سے بھی دلوا سکتے ہیں. لیکن بچوں میں اگر شور نہ ہو تو آپ خود اقامت دے کر اور اذان کے بعد اقامت دے کر آپ خود نماز کی امامت کروا سکتے ہیں. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. شکریہ مدنی صاحب. ناظرین اور ایک کالر لائن پر موجود ہیں، جانتے ہیں ان کا سوال. ہیلو جی السلام علیکم مظہر صاحب. جی وعلیکم السلام صاحب، کون صاحب؟ ہم آزاد بول رہے ہیں مدینے سے. جی سعادت صاحب. اچھا جو سوال ہے ہمارا، جی جی کیا غیر مسلم مسجدوں میں داخل ہو سکتے ہیں اچھا جی سوشل پرپس کے لیے، جی جی سوشل انٹیگریشن کے لیے؟ اور ٹھیک الٹا جو کیا مسلمان اگر اجازت ہو دوسرے والوں کی طرف سے کیا ہندوؤں کے یا دوسرے مذاہب کے عبادت گاہوں میں جا سکتے ہیں؟ اچھا اس سے کیا ہوگی کہ آج جو تفرقہ ہے جی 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 وہ دور ہو سکتی ہے اور آپس میں ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع جی ملے گا. جی جی بالکل بات صحیح کہی آپ نے. جی جی اس میں کیا شرعی طور پر کچھ قباحت ہے؟ اچھا جی مدنی صاحب سے پوچھ کر بتائیں مجھے. تو آئیے نا ہم پوچھتے ہیں مدنی صاحب سے. مدنی صاحب بتائیے، بھائی نے کال کیا ہے مدینہ شریف سے جو کہ آپ کے ساتھ نسبت جڑی ہے مدنی، تو ماشاءاللہ بہت ہی خیر و برکت والی جگہ سے انہوں نے خیر و برکت کا پیام پہنچانے کے لیے سارے عالم میں لوگوں کو یہ کہا ہے کہ مساجد میں کیا دیگر مذاہب کے لوگ آ سکتے ہیں اور دیگر مذاہب کے عبادت گاہوں میں کیا ہم مسلمان جا سکتے ہیں، جس سے ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا، دوسروں کے مذاہب کا احترام یا ان کے تقدس کے بارے میں معلوم ہوگا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی صاحب مدینہ طیبہ سے بات کر رہے ہیں اور مکہ بالکل قریب پڑتا ہے جہاں پر دنیا کی سب سے پہلی عبادت گاہ قائم ہوئی جس کو ہم کعبہ اور مسجد حرام کہتے ہیں. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 97. اور عبادت گاہ میں سب سے پہلا مرتبہ کعبہ اور مسجد حرام کا ہے، دوسرا مسجد نبوی کا ہے جہاں سے بھائی صاحب سوال کر رہے ہیں مدینہ طیبہ، اور تیسرا درجہ یا تیسرا مرتبہ مسجد اقصیٰ کا ہے جو فلسطین کے اندر پایا جاتا ہے. اور بھائی نے سوال کیا ہے کہ مسجد میں غیر مسلموں کا آنا. آپ کے لیے میں بتاؤں مدینہ طیبہ میں مسجد نبوی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر آپ صحیح بخاری کا مطالعہ کریں گے اور طبقات ابن سعد الکبریٰ کا مطالعہ کریں گے تو خود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو باب باندھے باب الوفود، جو وفد آتے تھے، میں نے اس کو ایک مرتبہ کاؤنٹ کیا تو تقریباً 120 سے زیادہ وفد ڈیلیگیشن غیر مسلم کے آیا کرتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف مدینہ طیبہ میں ان کو داخل ہونے کا آپ نے موقع دیا بلکہ مسجد نبوی میں آپ نے ان کو ٹھہرایا.
तो इसका मतलब है कि बाकायदा मस्जिद नबी में बिठाकर उनको इज्जत और एहतराम के साथ आप मजहब की बातें समझाते थे। मस्जिद नबी एक यूनिवर्सिटी, मस्जिद नबी एक दरसगाह और गैर मुस्लिम वहां पर आकर बाकायदा ठहरते थे, उनका इंतजाम होता था रहने सहने का, बाद बाद हफ्ते हफ्ते रहा करते थे और इस्लाम की बातें सीखा करते थे। और खुद सहाबा इकराम से ईसाई और यहूदियों के इबादत खानों में जाकर उनसे दीनी बातें करने का भी सबूत मिलता है। यहां तक कि अगर आप पढ़ेंगे सही सीरा नबविया इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह की, जो बिल्कुल हाल में ऑथेंटिक की गई है, जिसका सफा नंबर 72 से लेकर अगर आप 82 तक मुताला करेंगे तो वहां पर भी चर्चस में और इबादतगाहों में जाकर अपनी दीनी बात को रखने का तस्वुर मिलता है। यानी मतलब यह है कि जहन खुला था, पहले वसी था, लोग एक दूसरे की बातें सुनने के लिए काफी ब्रॉड माइंडेड थे। तो जरूरत इस बात की है कि इसका एहया किया जाए और लोगों को एक मजहब दूसरे मजहब को समझने का मौका मिले ताकि लोगों को सच्चाई मालूम हो जाए। तो यकीनन इस बात की इजाजत मिलती है, बाकायदा आप गैर मुस्लिम को भी मस्जिदों में आने की इजाजत देनी चाहिए और बाकायदा उनको समझाने का इस्लाम को समझने का मौका दिया जाना चाहिए। इससे पहले भाई ने भी एक सवाल किया था कि क्या हम दूसरे मजहबी इबादतगाहों में जाकर नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते। अगर आप किसी भी मजहबी इबादतगाह में जाते हैं और वो लोग आपको इजाजत देते हैं, जैसा कि उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में इजाजत मिली थी और बाद सहाबा कराम को इजाजत मिली थी, इस तरह अगर आपको इजाजत मिल जाती है, वहां का मैनेजमेंट आपको इजाजत देता है, तो एक ऐसा एरिया जहां पर कोई बुत या कोई ऐसी चीज जो शिरकिया चीज हो अगर वहां पर ना हो, एक साफ सुथरी जगह हो जो हटकर हो, जो इबादत की जा रही है उस मकाम से हटकर जो दामन होता है जैसे बड़ा या कोई चबूतरा होता है मुत्तसिल, और वहां पर बिल्कुल सफाई हो, आपको यकीन हो कि वहां पर बिल्कुल साफ है, तो यकीनन आप नमाज पढ़ सकते हैं, बशर्त यह है कि वहां के मैनेजमेंट से आपको इजाजत मिल जाए। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन एक कॉलर लाइन पर मौजूद है, जानते हैं इनका सवाल। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मोहतरम। जी जालना से बोलो। जालना से बोलो। जालना से? हाँ। कौन साहब बोल रहे हैं? फारूक बोलो। फारूक साहब जी। हाँ। बताइए फारूक साहब, क्या सवाल है आपका? ये सवाल है जी कि हम तन्हाई में जब नमाज पढ़ते, जी, जैसा बाहर हमारे ऑफिस से जैसा दूर है मस्जिद, काफी दूर है जी, जैसा अकेले में खड़े रहते तो पहले तकबीर पढ़ना चाहिए जी, तन्हाई में, तो पढ़ सकते क्या वो तकबीर। अच्छा जी। उसके बाद 4 रकात नमाज जो फर्ज पढ़ी जाती ना, जी, जी। पहले तकबीर पढ़ लेते हम जी, तो उसके बाद नमाज की नियत बांधते। हाँ जी, तो जैसा मस्जिद बहुत दूर पड़ती है हमको, जी, तो इसलिए सब ये पूछना है कि तकबीर पहले तकबीर पढ़ना चाहिए या नहीं। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया फारूक साहब, आपने जालना से कॉल किया। नाज़रीन सवालात का सिलसिला यकीनन जारी रहेगा, लेकिन हमारी मुलाकात होगी एक छोटे से वक्फे के बाद। नाज़रीन वक्फे के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। प्रोग्राम आप और हम में आज का उन्वान है इबादत गाह का एहतराम। इसी सिलसिले में भाई ने कॉल किया था जालना से, फारूक साहब ने, और ये पूछा था कि मस्जिद दूर है, हम मस्जिद जा नहीं सकते और घर पर नमाज अदा करते हैं और नमाज से पहले तकबीर भी कहते हैं, फिर नियत करते हैं, क्या ये तरीका इनका दुरुस्त है या सही क्या हो सकता है? ये जानना चाहा, हम भी जानना चाहते हैं मदनी साहब से। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे पहले जो भाई ने सवाल किया वो ये है कि बाज़-औक़ात ऑफिस में या कहीं पर भी ऐसा हो जाता है कि मस्जिद दूर होती है और हम अकेले नमाज पढ़ते हैं, तो क्या हम इकामत और अदा खुद भी दे सकते हैं या नहीं, उसके बगैर भी नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं? इससे सबसे पहले तो खुशखबरी के तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस उम्मत की खुसूसियत यह है जो इलत लियल अर्जुल मस्जिद के सारी की सारी जमीन, थोड़े चीजों को मुस्तस्ना किया गया है, जहां जहां गंदगी होती है जैसे कि कचरे कुंडी फला फला, कुछ जगहों को छोड़कर सारी जमीन जहां कहीं भी पाक हो, वो सारी जमीन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सजदा गाह बनाया है। तो जहां कहीं नमाज का टाइम आता है तो मस्जिद दूर है, बहाना बनाते हुए बाल लोग जो नमाज को छोड़ देते हैं, बिल्कुल सही नहीं है। वहीं पर जैसा कि भाई का जज्बा है, आप अल्हम्दुलिल्लाह नमाज अदा कर सकते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी नीयत को जानने वाला है। अब अगर जो अदा देता है, एक आदमी अकेला तन्हा भी अगर अदा देता है और इकामत देता है तो उसका भी सवाब उसको लिखा जाएगा। सही बुखारी और किताब और अबू दाऊद के अंदर, सुनन अबू दाऊद के अंदर तफसीर के साथ किताबुल जिहाद, किताबुल इमारा वल जिहाद के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह ताला रहम करे उस चरवाहे पर जो बकरियों को चराता है और जब नमाज का टाइम आता है तो खुद अकेला अदा देता है, इकामत देता है और नमाज पढ़ लेता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा दुआ भी आप जैसे लोगों के लिए। तो आप ऐसा कीजिए कि हल्के से आहिस्ता आवाज में अदा दे लीजिए, हो सकता है कोई सुन ले, किसी को असर हो जाए, वो भी नमाज ज्वाइन कर ले। और अगर वो मुमकिन ना हो तो फिर आप आहिस्ता से इकामत दे ले सकते हैं। और अगर वो भी मुमकिन ना हो, मतलब अगर भूल जाए, तो इकामत और अदा शर्त नहीं है, यकीनन बहुत अहम हिस्सा है और वाजिब है, लेकिन शर्त नहीं है। लेकिन अकेले अगर आप पढ़ते हैं तब इकामत और अदा के बगैर भी अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो आपकी नमाज दुरुस्त है। लेकिन अगर आप अदा और इकामत दे लेते हैं तो उसका सवाब भी आपको लिखा जाएगा। तो अगर मुमकिन है तो जरूर अदा भी दे लीजिए, इकामत भी दे लीजिए, आपका सवाब मिलेगा। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल क्या है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं नाजिम अली निजामाबाद से बात कर रहा हूँ। नाजिम अली साहब निजामाबाद से? जी निजामाबाद से बात कर रहा हूँ। जी नाजिम साहब, साहब एक सवाल है कि ये
ये कसीर माशरती हिंदुस्तानी समाज में हम किस तरह हम इबादत का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और उसका एहतराम करेंगे, क्योंकि आजकल हालात इस तरह से तब्दील हो रहे हैं जी। क्योंकि इबादत का एक खली रूहानी यानी आसूदी का जरिया है जी। किस तरह से हम अब दिलों को चेंज करेंगे कि इबादत का एहतराम पैदा हो हिंदुस्तानी माशरे समाज में, क्योंकि आज दिन ऐसे वाक़यात हो रहे हैं जी। जिससे हमें एक मजहबी सुकून हमें नहीं मिल रहा है। जी, जी। तो हम क्या करें कि क्या तदाबीर या क्या जो चाहे वजूहात हैं कि हम एक सही पीसफुल माहौल में हम इबादत अपनी जारी रख सकें, और दस्तूर हमारा क्या कहता है, हिंदुस्तानी जो आइन है उसके तनाजुर में उसका हम तहफ़्फ़ुज़ कैसा करें और इबादत को किस तरह से हम जो क्या है जारी व सारी रखें। मेहरबानी फरमा दे। बहुत शुक्रिया नाजिम साहब, आपने निजामाबाद से कॉल किया हमें। मदनी साहब भाई ने कॉल किया था यही कि हमारी मसाजिद या इबादत गाहों का तहफ़्फ़ुज़ कहाँ तक मुमकिन है और दस्तूर हिंद इसकी क्या इजाज़त देता है, और किस तरह से इंसानों के दिलों में तक़द्दुस पैदा हो, एहतराम पैदा हो, वो क्या चीज़ है जो इस तरह की चीज़ें पैदा कर सकती है जो कि सुकून, और आज के हालात में सुकून गारत हो चुका है, हत्ता कि इबादत गाहों में भी अबतर हालात पैदा हो गए हैं, तो इनको कैसे दूर किया जा सकता है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी भाई ने सवाल किया है कि किस तरीके से इबादत गाह का यानी मस्जिदों का किस तरीके से हम तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। इसका जवाब है सूरह मायदा सूरह नंबर 5 के आयत नंबर 67 में कि अगर तुम इस पैगाम को जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से नादिल हुआ है, अगर तुम इसको सही तरीके से पेश कर दो तो सामने वाले खुद ब खुद आपके बारे में जो गलत फहमी मुब्तला है उनको सही इस्लाम क्या है जब पता चल जाएगा तो सारे के सारे लोग ना सिर्फ ये कि हमले से बाद आ जाएंगे बल्कि वो लोग खुद इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के आगे बढ़ेंगे अगर लोगों को सही पैगाम क्या है मालूम हो जाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में कहा, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ भी आप पर नादिल हो रहा है आप उसको बताते चले जाइए। व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालतह वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास, अगर इसके बाद कुछ कोई मसला खड़ा होता है तो अल्लाह ताला वादा करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हें बचा लेंगे, तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, तुम्हारी हिफाजत करेंगे। इसका मतलब ये निकला कि अगर हम अपनी इबादत गाहों का और पूरी कौम का की हिफाजत चाहते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद हिफाजत करेंगे, बशर्त यह है कि आप कसीर मुआशरती मसले में प्लूरलिस्टिक सोसाइटी में ऐसे जगह पर जहां पर मुस्लिम और गैर मुस्लिम आबाद रहते हैं, मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि अपनी मस्जिदों के अंदर जिस तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मुस्लिम हजरात को बुलाकर इस्लाम क्या है समझाते थे और उनकी गलत फहमियों को दूर करते थे, अगर वो निजाम दोबारा चल पड़े, वो माहौल दोबारा चल पड़े तो यकीनन बहुत सारी गलत फहमी दूर हो जाएंगी और खुद ब खुद इबादत गाहों का तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल हो जाएगा। तो ये एक अहम पॉइंट है जिसको अपने जहन में हमको रखना चाहिए और भी इंशाअल्लाह सवाल के जवाब हम देंगे। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, इनका सवाल जानते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मदर साहब, मेरा आपसे एक सवाल था जी जी कि हम सब जानते हैं इबादत गाह के मुतालिक कुरान और सुन्नत में उसका कितना एहतराम किया गया है जी। तो जैसा कि हमारे पास देखा जाए कि हर एरिया में एक कमेटी होती है मस्जिदों की, जी तो हम उसके लिए ठीक है हम बातचीत तो बहुत कर रहे हैं उसके बारे में, लेकिन उसका इंतजाम क्या है, हम किस तरीके से उसको इंतजाम करते हैं, बाय फोर्स और बाय आप समझ रहे। तो आप मदनी साहब से पूछिए कि हम कमेटी के जरिए या गवर्नमेंट के जरिए किस तरह से उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अच्छा अच्छा, अपना नाम और मकाम बताइए भाई। जी, मेरा नाम अब्दुल्ला है, मैं औरंगाबाद से बात करता हूँ। अच्छा, बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब, आपने कॉल किया। मदनी साहब, जो आए दिन ये वाकयात हो रहे हैं, मसाजिद का एहतराम या मंदिरों का एहतराम हो या गिरजाघरों का एहतराम हो और इनकी हिफाजत हो, तो हुकूमत की जो पॉलिसियां हैं और किस तरह से प्रोटेक्शन इसको दिया जाना चाहिए और हम आम इंसानों को क्या करना चाहिए इसके प्रोटेक्शन के लिए। ऐसे बातें नारे बहुत होते हैं लेकिन हकीकतन कुछ होता नहीं है, तो क्या करने की जरूरत है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले भाई ने भी सवाल किया था कि दस्तूर के मुताबिक क्या तहफ़्फ़ुज़ात मिलते हैं इबादत गाहों के बारे में, और अभी भाई ने कहा कि हमको क्या ठोस कदम उठाना चाहिए ताकि, और जैसा कि आपने उसमें ऐड किया बहुत अच्छा पॉइंट कि सिर्फ मस्जिद का मसला नहीं बल्कि मंदिर, गिरजाघर, गुरुद्वारे, ये सारी जो इबादत गाहें हैं यहाँ पर इबादत करने वाले मासूम होते हैं। जो इबादत करने वाले मासूम हैं उनको सताना, उनको तकलीफ देना, चाहे वो किसी भी मजहब की इबादत गाह में कोई भी मासूम मुस्लिम हो कि गैर मुस्लिम हो इबादत कर रहा हो, तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ऐलान किया है सूरह मायदा नंबर 5 आयत नंबर 32 के अंदर, एक मासूम को कत्ल करने का गुनाह यह है कि पूरे इंसानियत को कत्ल करने का जितना गुनाह है उतना गुनाह लिखा जाएगा, सिर्फ एक को कत्ल करने का गुनाह। तो इस लिहाज से चाहे कोई भी मासूम हो, इनोसेंट, चाहे मुस्लिम हो चाहे गैर मुस्लिम हो। अब जहां तक अगर आप पढ़ेंगे दस्तूर का आर्टिकल नंबर 25, 26, 27, उसके अंदर बताया गया कि आप खुलकर अपने मजहब का प्रचार कर सकते हैं, अपने मजहब को आप फॉलो कर सकते हैं, यहां तक कि इबादत गाहों को आप रख सकते हैं। ये हिंदुस्तान के कानून से हमें ये सुविधा मिलती है, ये सारे मजहब वालों के लिए बाकायदा प्रोवाइड किया गया, सहूलतें दी गई। इसकी रोशनी में सबसे पहले तो यह है कि हुकूमत भी साथ रहेगी,
دستور کا بھی آپ کو ساتھ رہے گا. اور سب سے پہلے یہ کہ جب تک سمجھدار لوگ, ہر مذہب کے لوگ, چاہے مسلم ہی نہیں, مسلم اور غیر مسلم کے سارے سمجھدار کے جو اکابر ہیں, بڑے بڑے لوگ, مل کر یہ بات بنائیں کہ جب بھی کسی بھی عبادتگاہ میں کسی بھی معصوم کو قتل کیا جائے تو سارے مذہبوں کے سمجھدار جمع ہو جائیں تو یہ مسئلے انشاءاللہ حل ہو جائیں گے. ایک مذہب کے سمجھدار یا ایک مذہب کے کچھ لوگ جمع ہونے سے ہرگز یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. یہ بھی اگر اس بات پر عمل کر لیا جائے جو سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 83 میں اصول دیا گیا ہے, اگر اس اصول پر سارے سمجھدار لوگ ہر مذہب کے جمع ہو جائے تو بہت بڑا کام ہو سکتا ہے. لیکن سب کام کر رہے ہیں, یہ کام نہیں کر رہے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کام پر توجہ دی جائے. امید کہ آپ کا جواب مدنی صاحب. اور ایک کالر لائن پر ہیں, انہیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. ہیلو. ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اپنے ٹی وی کی آواز کم کر دیجیے محترم. ہاں, کم کر دیں. بہت شکریہ. جی بتائیے سوال کیا ہے. مطلب بھائی پوچھنا یہ تھا کہ مسجد میں جو لوگ ٹیکا لگا کے بیٹھتے ہیں دیوار سے, جی جی تو جو بزرگ لوگ ہوتے ہیں انہیں منع کرتے ہیں کہ ٹیکا لگا کے نہیں بیٹھنا چاہیے. جی جی اور دوسرا سوال یہ تھا کہ جمعے کی نماز میں جب خطبہ شروع رہتا ہے جی جی تو لوگ کاندھے کے اوپر سے آگے بڑھتے جاتے ہیں, جی اس کا کیا کرنا چاہیے؟ یعنی جہاں خطبہ ہو رہا ہے وہیں بیٹھ جائیں, خطبہ شروع ہو, یا آگے جا سکتے ہیں؟ جی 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 بھائی آپ نے اپنا نام نہیں بتایا. محمد عارف. محمد عارف صاحب ممبرا سے. بہت شکریہ عارف صاحب, آپ نے 2 سوالات کیے ہیں, ان کے جوابات ہم یقیناً دیں گے. ناظرین, آپ کا ہمارا ساتھ, یہ خوشگوار ساتھ یقیناً جاری رہے گا, اور بہت وقت ہے آپ کے اور ہمارے پاس, لیکن ابھی وقت ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا, پھر اس کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی. ناظرین, وقت کے بعد پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے. ابھی کرلا ممبرا سے بھائی عارف صاحب نے کال کیا تھا. 2 سوال مدنی صاحب انہوں نے کیے تھے. یہ ایک تو سوال تھا ان کا کہ مسجد میں بیٹھے رہتے ہیں لوگ ٹیکا لگا کر, یا بالکل ہی بے ڈھپ بیٹھے رہتے ہیں, دوسروں کا خیال بھی نہیں کرتے ہیں. اس کا جواب مختصر سے عطا فرمائیں. اور یہ بھی بتا دیں کہ دوسرا سوال ان کا کہ اگلی صفوں میں جگہ خالی ہونے کے باعث پچھلے جو مصلی آتے ہیں وہ کراس کر کے پھلانگ کر ان کو جاتے ہیں جہاں ہاتھ پیر بھی لگ جاتے ہیں. تو یہ کیا درست ہے یا پھر کیا کرنا چاہیے, یہ بتا دیں مدنی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی بھائی نے سوال کیا ہے کہ مسجد کو ٹیک لگا کر بوڑھے حضرات بیٹھتے ہیں یا اسی طریقے سے پھلان کر آگے جانے کا جو مسئلہ ہے, اس بارے میں تھوڑی تفصیل ہے. بھائی نے جو کہا کہ مسجد کے دیواروں کو ٹیکا نہیں لگانا چاہیے, عام بات نہیں. دراصل خطبے کے دوران جب بیان چل رہا ہو, خطبہ دیا جا رہا ہو, خاص طور سے جمعہ کے وقت پر, ایسے وقت پر ٹیک لگا کر نہیں بیٹھنا چاہیے. یہ اس وقت کے لیے خاص ہے, لیکن عام وقت پہ نماز کے لیے آتے ہیں بہت سارے بوڑھے حضرات یا تکلیف رکھنے والے حضرات یا کوئی مریض یا بیمار آتا ہے تو ٹیکا لگا کر بیٹھ سکتا ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کی دیوار کو آپ نے ٹیک لگایا, یہاں تک کہ پیٹ لگائی آپ نے, جس کو عام طور پہ سب کانٹیننٹ میں پیٹ لگانا برا سمجھا جاتا ہے, جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کو پیٹ لگایا اور آپ بیٹھے ہوئے تھے. اور اس کے بعد یہ واقعے سے معلومات ہمیں اطلاع ملتی ہے یا معلومات ملتی ہے کہ عام وقت پہ اگر کوئی ٹیک لگا کر بیٹھتا ہے تو کوئی بری بات نہیں. البتہ خطبے کے دوران سستی کرتے ہوئے جیسا بعض لوگ بیٹھ جاتے ہیں تو یہ طریقہ صحیح نہیں, کیونکہ امام صاحب کی باتیں, خطبہ کا مطلب ہوتا ہے بلیٹن, بریکنگ نیوز, ہاٹ نیوز, اہم باتیں ہیں, تو اس کو غور سے سننا چاہیے. لیکن اگر خطبے کے دوران بھی کوئی ایسا مریض ہو, کوئی ایسا بوڑھا ہو جو تکلیف محسوس کرتا ہے, سستی کی بنیاد پر نہیں, تکلیف کی بنیاد پر اگر ٹیک لیتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو بھی معاف کر دیں گے. جہاں تک پھلان کر جانے کا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ غیر ضروری آگے جگہ نہیں ہے, ایک آدمی پھلان کر جا رہا ہے یا لوگوں کو تکلیف دے رہا ہے یا جگہ بنانے کی کوشش کر رہا ہے تو یہ منع کیا گیا ہے. لیکن اگر آگے جگہ موجود ہے تو سب سے پہلے جو بیٹھنے والا اس کی غلطی ہے کہ وہ ایسا کیوں بیٹھا کہ بعد میں آنے والے کو پھلان کر جانا پڑ رہا ہے. سب سے پہلا پوائنٹ تو یہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم بیان سننے کے لیے آؤ تو پہلے سے پہلی صف میں جانے کی کوشش کرو. جو لوگ پیچھے ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ بھی ان کو پیچھے کر دیتے ہیں دنیا اور آخرت میں. اب اگر کسی نے ایسی غلطی کی ہے کہ آگے جگہ چھوڑ کر وہ بیٹھ گیا ہو تو ایسے وقت پر آپ جانا بھی چاہتے ہیں تو آپ اس سے کہیں بھائی ذرا ہٹیے, تو آپ خطبے کے دوران بات بھی نہیں کر سکتے تو آپ صرف اپنے ہاتھوں سے اس کو اشارہ دیجئے, وہ جگہ مل جاتی ہے تو آپ درمیان میں سے جا سکتے ہیں. دلیل اس کی یہ ہے, ضرورت پڑنے پر آگے جانے کی دلیل یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے, یہ ساری احادیث جو میں بتا رہا ہوں صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود ہے, کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھرتے ہیں اور اچانک آپ کو یاد آتا ہے کہ ایک سونے کی کچھ ٹکیا ہے جو گھر میں باقی رہ گئی ہے, جو مال غنیمت میں بھی تقسیم کرنا باقی ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرنے کے بعد فوراً آپ صفوں کو چیرتے ہوئے جگہ بناتے ہوئے جاتے ہیں اور سونے کی ٹکیا لاتے ہیں اور اس کے بعد غریبوں میں تقسیم کر دیتے ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ ضرورت پڑنے پر اگر آپ کو گزرنا پڑے تو آپ احترام کے ساتھ بغیر تکلیف دیے ہوئے آپ راستہ بنا کر جا سکتے ہیں. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا. شکریہ مدنی صاحب. مدنی صاحب ایک ایس ایم ایس کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں. لکھتے ہیں شبیر صاحب کرنول سے, مساجد میں نکاح کرنا سنت ہے, کیا مساجد کے باہر نکاح کرنا درست ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسجدوں میں نکاح کرنا جائز ہے, بہترین کام ہے, کیونکہ مسجد ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر آپ جو بھی ڈیلنگ کریں گے
تو اس میں انسان خود بخود اس کو اللہ کا خوف رہتا ہے, مسجد کی برکت وہاں پر اسے حاصل ہو جاتی ہے. تو یقیناً مسجدوں میں نکاح کرنا ایک اچھا عمل ہے, بہترین عمل ہے. بعض علماء کرام نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے, آتھینٹک کہا, جس کے اندر یہ بتایا گیا کہ تم اپنے نکاحوں کو مسجد میں کر لیا کرو. اس کو بعض علماء کرام نے آتھینٹک تک کہا ہے. تو اس لحاظ سے مسجد میں نکاح کرنا سنت بھی ہوا, جائز بھی ہوا. لیکن اگر کوئی نکاح مسجد کے باہر بھی کرتا ہے تو اس کو گناہ نہیں کہا جائے گا, وہ بھی جائز ہے. ایسے کئی واقعات ہیں, جیسا کہ مرتبہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, کیا تم نے نکاح کر لیا ہے؟ کیونکہ زعفران کے کچھ دھبے تھے. تو کہا کہ ہاں میں نے نکاح کیا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع نہیں تھی, مدینہ طیبہ میں ہونے کے باوجود. اگر وہ نکاح مسجد میں ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہو جاتی, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر مسجد نبی کے بالکل بازو ہی تھا. اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ شاید کہ وہ نکاح مسجد نبی میں نہیں ہوا تھا. اور ایسی کوئی بھی دلیل نہیں ہے کہ مسجد میں نکاح کرنا ہی واجب ہو, ایسی کوئی دلیل نہیں ہے. لہذا مسجد کے اندر بھی نکاح ہو سکتا ہے, مسجد کے علاوہ بھی دوسری جگہوں پر بھی جہاں پر اچھے ہو, شور شرابہ نہ ہو, گناہ کے کام نہ ہو, حرام کام نہ ہو, وہاں پر بھی آپ نکاح کر سکتے ہیں. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. شکریہ مدری صاحب. ناظرین ایک کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہیلو ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی محترم, آپ لوگ کا میں بہت بہت اردو کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جی جی بہت شکریہ آپ کا بھی کہ آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے ہیں. جی جی, بڑا نصیب سے لگا آج مجھ کو یہ نمبر. میں بہت دن سے ٹرائی کر رہا ہوں, کبھی نہیں مل رہا تھا. جی جی جی, خوش آمدید. جی جی محترم, آپ کا نام بتائیے. میرا نام ہے رحمت علی وارسی, میں کٹک سے میں بول رہا ہوں, اڑیسہ سے. رحمت علی وارسی صاحب کٹک سے. جی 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 رحمت علی ایک صاحب, سوال میرے ذہن میں جو ہے برسوں سے جو ہے یہ ورد کر رہا ہے, جی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. جی. کہ مسجدوں میں جب مؤذن اقامت دیتے ہیں. جی ہیلو جی جی, آپ کی آواز آ رہی ہے, سن رہے ہیں. جی, جب مسجد میں مؤذن اقامت دیتے وقت میں جی. کئی مسجدوں میں جو ہے اکثر سارے لوگ ایک ساتھ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. جی یہ اقامت شروع نہیں ہونے سے پہلے. جی اور کئی مسجدوں میں جو ہے اقامت جب مؤذن دیتے ہیں, جب حی علی الفلاح حی علی الفلاح جب کہتے ہیں, جی سب اٹھ کے کھڑے ہوتے ہیں. جی جی, سر جو ہے اسلامک طریقے سے جو ہے کہاں تک یہ صحیح ہے؟ اچھا جی اور ایک سوال جو ہے, جی مطلب کہ جو عبادت گاہ کا خدمت کرتے ہیں, جی جی کوئی کبھی جو سامان لے کے وہاں پہنچاتے ہیں, ان کے لیے کیا اثر ہے, جو اس کو بتا دیجیے پلیز. بہتر صاحب, بہت شکریہ رحمت علی صاحب. ویسے مبارک, آپ اس پروگرام میں پہلی بار شامل ہوئے ہیں. ناظرین اور ایک ایس ایم ایس بھی شامل کر لیتے ہیں اس پروگرام میں. لکھتے ہیں سہیل حیدرآباد سے, پیاز اور لہسن کھا کر مساجد میں جانے سے گریز کرنا چاہیے, اس کی تفصیل عنایت فرمائیے, اور کن کن چیزوں کا پرہیز کرنا جائز ہے. پہلے ایس ایم ایس کا جواب عطا فرما دیں مدنی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی مدر بھائی نے کہا کہ پہلے ایس ایم ایس کا ہم جواب دیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ پیاز اور لہسن, یعنی کچی پیاز اور لہسن, وہ پیاز جو بنائی گئی ہے اور سالن وغیرہ میں نے پک جانے کا, جس کے عام طور پر وہ بو جو کہ کچی رہنے کے وقت پر ہوتی ہے, وہ بو ختم ہو جاتی ہے, تو وہ کھا کر تو آپ آ سکتے ہیں. ظاہر بات آنے سے پہلے کلی بھی کر لیتے ہیں, وضو بھی کر لیتے ہیں. لیکن کچی پیاز لہسن کھا کر آتے ہیں تو جو بو ہے وہ فرشتوں کو اچھی نہیں لگتی اور وہ مسجد کے لیے سوٹیبل نہیں ہے. تو آپ نے کہا کہ کچی پیاز لہسن کھا کر مسجد کو مت آؤ. اگر آنا ہی ہو تو خوب اچھی طرح سے پکا لو, اس کے بعد کھا کر تم آ سکتے ہو. اس میں پوائنٹ یہ ہے کہ جب پیاز اور لہسن جو کہ جائز ہے اور اس کی بو آنے کی بنیاد پر, جائز ہے لیکن بو آنے کی بنیاد پر کہا جا رہا ہے کہ مسجد کو مت آؤ, گٹکا, زردہ, تمباکو, سگریٹ, نعوذ باللہ بعض لوگ شراب اور گندی بو لے کر مسجدوں کو آ جاتے ہیں. سگریٹ پی کر, بیڑی پی کر, گندی بو لے کر, بلکہ نعوذ باللہ بعض جگہوں پر تو مسجد کے ٹوائلٹ کو تک گندا کر دیتے ہیں اور گندگی پان تھوکتے ہیں, اور زردہ اور خاص طور سے تمباکو, سگریٹ جو کہ ایک حرام ہے, وہ بدبو لے کر مسجد کو آتے ہیں. ایک جائز چیز کی بدبو سے منع کیا گیا, تو ایک ناجائز چیز کی بدبو سے کس حد تک بچنا چاہیے, اس پر سوچنے کی ضرورت ہے. اور بھائی نے جو سوال کیا ہے کہ مسجدوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ اقامت کے وقت پر جو لوگ اٹھتے ہیں, کہ بعد جہاں پر دیکھتے ہیں کہ پہلے اٹھ جاتے ہیں. سوال کا جواب ہم یقیناً دیں گے. ابھی ایک کالر لائن پر موجود ہے. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. محترم کون, کہاں سے؟ میں ابو دھابی سے بات کر رہا ہوں, نذیر احمد. نذیر احمد صاحب ابو دھابی سے. جی خوش آمدید. بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں کا پروگرام دیکھتا ہوں, بہت خوشی محسوس ہوتی ہے, اور بہت اللہ پاک آپ لوگوں کو جزائے خیر دے. بہت دن سے لائن لگا رہا تھا, لگ نہیں رہا تھا, آج اچانک اللہ پاک نے لائن ملا دیا ہے. چلیے دو سوال پوچھنے ہیں مفتی صاحب سے. جی جی جی, پہلا سوال ہمارا یہ ہے, جہاں ہم ابو دھابی میں رہتے ہیں, جی ابو دھابی سے قریب 300 کلومیٹر دور ہم لوگ شہرہ میں رہتے ہیں, جنگل جس کو کہتے ہیں یہاں پہ. جی جی جی. تو وہاں پہ جو ہے, یہاں پہ کوئی پکی مسجد نہیں ہے, ایسی مسجد جو ہے نا بلدیہ والوں نے بنا کے دی ہوئی ہے, جہاں پہ ہم لوگ 50-60 آدمی ہیں, یہاں جمعہ کی نماز ہم لوگ پڑھتے ہیں. لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں جو ہے جہاں پہ دکان نہ ہو, بازار نہ ہو, وہاں جمعہ کی نماز نہیں ہوتی ہے, اور بازار ہم لوگوں سے قریب 50-60 کلومیٹر دور ہے. کیا 50-60 آدمی جو یہاں پہ رہتے ہیں, یہ آدمی مکمل نہیں لیکن جگہ مکمل ہے, اگر ہم یہاں سے چلے جائیں گے دوسرا آدمی یہاں پہ آ جائے گا, تو کیا اسی جگہ میں نماز ہو سکتی ہے جمعہ کی؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے مولانا صاحب سے کہ جو تہجد کی نماز ہم لوگ جو پڑھتے ہیں, تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وطر جو پڑھتے ہیں, ایسا کی نماز جو پڑھتے ہیں 3 رکعت وطر, وہ وطر نماز جو ہے اگر تہجد پڑھنا ہو تو وطر نماز مت پڑھو,
तहज्जुद पढ़ने के बाद 3 रकात नमाज वितर पढ़ लो तो सवाब ज्यादा है। जी जी। या वितर हम ऐशा के साथ पढ़ ले, बाद में तहज्जुद पढ़ ले, तो कोई इतनी मुश्किल तो नहीं है। ये मुझे मैं मालूम करना चाहता हूँ। बेहतर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया अबू धाबी से, और आपका पहला कॉल मिल जाने से आपका जो एक्साइटमेंट है, जो आपके जज्बात हैं, वो हम महसूस कर सकते हैं। अल्लाह आपको खुश-खुर्रम रखे और इस जज्बे को सलामत रखे, और बारहा आप हमसे कॉल करते रहें। मदनी साहब, इससे पहले भी भाई ने कॉल किया था, जो मसाजिद में इकामत के सिलसिले में उन्होंने कहा दोनों मुस्तहसन तरीके क्या है या बेहतर तौर पर क्या है, ये भी बता दें। ये दो सवाल था इकामत से ही मुताल्लिक है। जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक भाई ने सवाल किया था कि इकामत देते वक्त पर कब खड़ा हो जाए, कब खड़ा होना चाहिए। बाद मस्जिदों में हम देखते हैं कि पहले उठ जाते हैं, बाद मस्जिदों में देखते हैं कि हय्या अलस सलाह हय्या अलस फलाह पर उठते हैं। इसका जवाब इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने फतहुल बारी में सही बुखारी की तशरीह करते हुए किताबुल इकामा, किताबुल अज़ान वल इकामा के अंदर दिया है कि जब हम सहाबाए कराम की जिंदगियों को पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि कुछ लोग हैं जो अल्लाह अकबर पर उठा करते थे, कुछ लोग हय्या अलस सलाह पर, कुछ लोग हय्या अलल फलाह पर, कुछ लोग पहले उठ जाते थे, और कुछ लोग जाहिर बात है तकबीर तहरीमा के वक्त पर आते थे। तो इस लिहाज से कहीं पर भी अगर आप उठते हैं तो इसमें कोई गुनाह वाली बात नहीं है। जैसी सहूलत आपको मिले, अगर आप उठते हैं तो सारे तरीकों में इत्तिबाए सहाबा आपकी हो रही है। इसको मसला ना बनाया जाए किसी भी मस्जिद में। मसला बना जब हम तशद्दुद बरतते हैं, सख्ती बरतते हैं, उस मसले पर जो नजरिए को हम अडॉप्ट करते हैं, एक नजरिए को अडॉप्ट करने की आपको इजाजत है, लेकिन अगर आप नजरिए को अपनाने के बाद सख्ती बरतते हैं, तशद्दुद बरतते हैं, तो यहां जाकर मसला खड़ा होता है। जहां पर सख्ती बरतने के लिए गुंजाइश ही ना हो तो खामा के आप सख्ती बरत कर क्यों मसला खड़ा कर रहे हैं। तो लिहाजा जब गुंजाइश है तो इस मसले में गुंजाइश वाला मसला ही बेहतर है, ताकि सब अपनी अपनी सहूलत से उठ सके। और जहां तक और एक सवाल हम देंगे अभी अबू धाबी वाला सवाल, लेकिन एक कॉलर लाइन पर मौजूद है, इनसे बात कर लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जुबैर हुसूर से, तमिलनाडु से बोल रहा हूँ। तमिलनाडु से हुसूर से जी, जुबैर नाम है। जुबैर जी, मेरा साहब, सवाल ये है जी कि जिन मस्जिदों में खबरें हों, जी, मज़ारें, उन मस्जिदों में क्या नमाज पढ़ सकते हैं? अच्छा जी, बेहतर जी जी, बहुत शुक्रिया जुबैर साहब, आपने हमें कॉल किया। नाज़रीन, दोनों सवालात हम पर हमारे पास मौजूद हैं। अभी अबू धाबी से एक कॉल आया था, इनके भी सवालात के जवाब बाकी हैं, और अभी भाई जुबैर ने भी कॉल किया है तमिलनाडु से, इनका भी सवाल बाकी है। इन दोनों सवालात के जवाब जानिएगा एक छोटे से ब्रेक के बाद। तो मिलेगा ब्रेक के बाद। नाज़रीन, वक्फे के बाद इस प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में आपका खैर मकदम है। आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टोल फ्री नंबर पर 180034544026 और एसटीडी नंबर 08415305010। आप हमें एसएमएस भी रवाना कर सकते हैं। इसके लिए आप टाइप कीजिएगा AAH स्पेस अपना सवाल, अपना और अपने शहर का नाम, और इसे रवाना कीजिएगा 3690 पर या 600606 पर। और आलमी नाजरीन हमें 4412 पर अपने एसएमएस रवाना कर सकते हैं। तो अभी ब्रेक से पहले हमने दो सवाल लिए थे, इन दोनों सवालात के जवाबात मदरी साहब देंगे। अबू धाबी से जो दो कॉल आए थे साहब, जो नमाज जुमा और तहज्जुद की नमाज और वितर की नमाज से मुताल्लिक था, तो ये वाज़ेह फरमा दें। भाई ने अभी सवाल किया था अबू धाबी से कि जुमा की नमाज वहां पर जहां पर रहते हैं, वहां पर बाजार और दुकान वगैरह नहीं है, तो क्या वहां पर जुमा की नमाज हो सकती है या नहीं हो सकती। अगर आप सही बुखारी का मुताला करेंगे किताबुल जुमा के अंदर, तो जुवासा नामी मकाम पर जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जो आपने जुमा की नमाज अव्वल जुमातिन बाद अल हिजरा, हिजरत के बाद जो सबसे पहले जुमा हुई, वो एक छोटा सा गांव था। और इसी तरीके से सफर में भी सहाबा इकराम जब जमा हो जाते थे तो उस वक्त पर भी जुमा की नमाजें, जहां कहीं भी कुछ दिनों के लिए रहते थे, जैसे कूफा को एक सेंटर बनाया गया था, तो वहां पर भी शुरू में जुमा की नमाजें हुआ करती थी। तो लिहाजा जहां कहीं भी 4 अफराद जमा हो, एक खुतबा देने वाला और नमाज अदा करने वाले, जुमा की नमाज हो जाती है। ये अलग बात है कि कुछ फिक्ही बहसें हैं, बालों इसकी इजाजत नहीं देते, तो आप अपने करीबी उलमा से इसके बारे में तफसीलात ले सकते हैं। जहां तक कुरान और सही अहादीस से गुंजाइश मिलती है तो यकीनन अल्हम्दुलिल्लाह गुंजाइश मिलती है। तफसीलात जानना चाहते हैं तो आप फिक्ही मालूमात हासिल कर सकते हैं। और उसके बाद जो वितर के बारे में कहा, तहज्जुद अगर कोई आदमी पढ़ने का इरादा करता है तो उसके आदाब या उसके सही तरीका यह है कि आदमी इशा की नमाज और सुन्नत मुअक्कदा पढ़ लेने के बाद वितर की नमाज ना पढ़े, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपने नसीहत फरमाते हुए कहा, इजअल आखिर सलातिका वितरन, कि आखिरी जो नमाज होगी उसको वितर को बना लेनी चाहिए। तो लिहाजा जो आदमी तहज्जुद का पुख्ता इरादा कर ले, उसको चाहिए कि वो वितर की नमाज ना पढ़े, तहज्जुद पढ़ने के बाद वितर पढ़ ले। अब अगर किसी ने वितर पढ़ ली हो तो रात में अगर उसकी नींद बेदार हो जाती है, तो ऐसे वो बेदार अगर हो जाता है नींद से, तो ऐसे वक्त पर तहज्जुद पढ़ लेगा, वितर दोहराने की जरूरत नहीं है। और ये जो अबू धाबी से सवाल आए थे, जहां तक है कि मस्जिद के अहाते के अंदर अगर कहीं पर भी खबर खुली हुई हो तो उसका सही तरीका है कि जिस तरीके से मस्जिद नबी के बाजू खबर मौजूद है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो वहां पर इहाता अलग कर दिया गया खबर का। इस तरीके से इहाता अलग कर दिया जाए, दीवारें उठा दी जाए, छत डाल दी जाए, और फिर मस्जिद को लगकर भी हो तो कोई मसला नहीं, मस्जिद में नमाज अदा कर सकते हैं। तो लेकिन खबर खुली भी नहीं होनी चाहिए मस्जिद के अंदर जहां पर सजदे होते हो,
یہ اسلامی ماحول ہونا چاہیے کہ مسجد بالکل الگ ہے، قبر بالکل الگ ہے، تاکہ ہم یہ ثابت ہو جائے، غیر مسلموں کو کلیئر چلا جائے کہ ہم کسی قبر کی بات نہیں کرتے، ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بات کرتے ہیں۔ سورہ جن سورہ نمبر 71 آیت نمبر 18، امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو۔ جی مدنی صاحب ایک SMS شامل کرتے ہیں، شکیل صاحب فرقاباد سے لکھتے ہیں، کچھ مساجد میں سماجی فلاحی و بہبود کی غرض سے غریب خواتین کو روزگار حاصل کرنے کے لیے ٹیلرنگ وغیرہ کی تعلیم دی جاتی ہے، کیا یہ درست ہے؟ یہ اس کا جواب ہم دیں گے، لیکن ایک کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ ہیلو ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام محترم۔ ہاں جی جی جی، میں اپنے دلی سے ٹی وی بول رہا ہوں، محمد ارشاد۔ ٹی وی کی آواز کم کر دیجیے گا۔ جی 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 آپ بتائیے کون اور کہاں سے؟ ہاں، میں محمد ارشاد دلی سے بول رہا ہوں۔ جی ارشاد صاحب۔ جی ہاں، میرا سوال ہے، یہ خطبے کے دوران جمعے میں بھائی آپ نے اپنے ٹی وی کی آواز بند نہیں کی؟ ٹی وی کی آواز بند کر رہا ہوں جی۔ بس کر دیجیے، یہی ہم چاہتے ہیں۔ ہاں، محمد ارشاد بول رہا ہوں۔ جی ارشاد صاحب۔ جی میرا سوال ہے، جی یہ خطبے کے درمیان جو 2 رکعت سنت پڑھنا جائز ہے ناجائز ہے؟ بہت سے لوگ نہیں پڑھتے ہیں اس کو۔ خطبے کے درمیان؟ جی کون سے خطبے کے درمیان؟ جمعہ کے؟ یہ جمعہ کے خطبے کے لیے۔ اچھا، آپ کا سوال ہم قطعی نہیں لیں گے کیونکہ آپ نے اپنی ٹی وی کی آواز کم نہیں کی بھائی، بارہا ہماری ریکویسٹ کے اوپر۔ اس SMS کا جواب عطا فرمائیں مدنی صاحب۔ بھائی نے بہت ہی بہترین SMS کیا ہے اور سوال کیا ہے کہ مسجد سے متصل عمارتیں بنائی جاتی ہیں، مسجد کے اندر کوئی حصہ رکھا جاتا ہے تاکہ وہاں پر خواتین کو ٹیلرنگ یا فلاح بہبودی کے کام سکھائے جائیں۔ ضرورت اسی بات کی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد ویسی انداز میں جیسے آج ہو رہا ہے، صرف نماز پڑھ رہے ہیں اور آ رہے ہیں، لوگ سمجھ رہے ہیں کہ مسجد کا تعلق صرف نماز کے حد تک ہے، بات ویسی نہیں ہے۔ مسجد دار الندوہ ہے جہاں پر مشورے ہوتے ہیں، خاندان کے جھگڑے اگر حل کیے جائیں گے تو مسجد بہترین جگہ ہے جہاں پر آپ جھگڑوں کو حل کر سکیں۔ یہ ایک مسلمانوں کی عدالت تھی، یہ ایک مسلمانوں کی پارلیمنٹ اور مسلمانوں کی اسمبلی بھی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بڑے وفد جو روانہ کرتے تھے مسجد سے روانہ کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بڑی بڑی جنگوں کو جایا کرتے تھے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے تو مسجد سے روانہ ہوا کرتے تھے، جب واپس آتے تھے تو پہلے مسجد میں آ کر شکرانہ ادا کرتے تھے کہ الحمدللہ ہم نے دہشت گردی کا خاتمہ کیا ہے، اس کے بعد اپنے گھروں کو جایا کرتے تھے۔ یہ مسجد وہ جگہ تھی جہاں پر آپ غیر مسلموں کو بھی تعلیم دیا کرتے تھے، اور مسجد نبی وہ جگہ تھی جہاں پر دنیا کا سب سے بہترین کورس مٹیریل نازل ہوا، اور اس مسجد کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس یونیورسٹی کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کورس مٹیریل کی تعلیم نہ صرف مسلم کو دی بلکہ غیر مسلم کو بھی آپ نے دی۔ مسجد ایک بہت بڑی جگہ ہے۔ عام طور پہ لوگوں کے پاس غلط فہمی ہے کہ مسجد میں دنیائی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ دنیائی باتیں، یہ جملہ عام اگر کوئی کہہ رہا ہے تو بالکل غلط جملہ ہے۔ خلافت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت مسجد میں ہوئی، خلافت کا اعلان، یہاں تک کہ ملوکیت کا جو دور آیا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بنو امیہ بنو عباسیہ کا زمانے میں بھی جو خلیفہ کا اعلان ہوا مسجد سے ہوا۔ کیا دنیا کی باتیں نہیں ہیں؟ لیکن اگر فضول باتیں مراد لے رہے ہیں، دنیا کی باتوں سے مراد اگر کوئی فضول باتیں مراد لے رہے ہوں وہ تو مسجد تو کیا، مسجد کے باہر بھی ایک مسلمان کو فضول باتوں میں نہیں پڑنا چاہیے کہ مسلمان کا ٹائم بہت اہم ہوتا ہے، اس کا بہت بڑا ٹارگٹ ہے، وہ کئی لوگوں کو جہنم سے بچانے کی اس کو ذمہ داری ہے۔ کنتم خیر امت، اس لحاظ سے مسلمان چاہے مسجد میں ہو چاہے غیر مسجد میں ہو فضول باتیں نہیں کرے گا۔ مسجد میں بہت بڑے بڑے کام ہوتے ہیں، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قیدی کو آپ نے مسجد میں لا کر باندھا تو مسجد میں اس قیدی نے جو کہ غیر مسلم تھا، صحابہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور نمازوں سے اتنا متاثر ہوا کہ جیسے رسی کھولی گئی آ کر اس نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ بہترین ماحول آج مسجدوں کا بننا ضروری ہے، اس کو یونیورسٹی، تعلیم گاہ، سارے مفید کام کے لیے بنانا چاہیے۔ امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو۔ جی شکریہ مدنی صاحب۔ ناظرین آپ کو آج کا پروگرام کیسا لگا، اس سے متعلق آپ اپنی آراء ہمیں روانہ کر سکتے ہیں، اپنے زرعین مشورے ہمیں روانہ کر سکتے ہیں تاکہ ہمارے پروگرام میں اور بھی بہتر سے بہتری پیدا ہو۔ تو ناظرین ہم امید کرتے ہیں کہ مراسلوں کے ذریعے اور فون کے ذریعے آپ کی ہمت افزائی ہمیں ملتی رہے گی۔